बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात, आपको हमारा चैनल ऑनलाइन इस्लामिक ट्यूटर में खुश आमदीद। ख़वातीन व हज़रात, आज की इस वीडियो में हम आपको बीवी से हम बिस्तरी करने का जो एक मुकम्मल इस्लामी तरीका है कुरान और हदीस की रोशनी में, वो हम आपको बताएंगे। और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हम बिस्तरी करने के क्या आदाब हैं, किन आदाब को फॉलो करते हुए हमें हम बिस्तरी करनी चाहिए और किन चीज़ों से हमें मना फरमाया क्या है और किन बातों का हमें ख्याल रखना चाहिए, कौन से ऐसे काम हैं जो हमें हम बिस्तरी के वक़्त नहीं करने चाहिए जो हमारे लिए नुकसानदेह हैं। तो मेरी बहन और भाइयों, ये वीडियो बनाने का मकसद हमारा ये था कि जो हमारी नौजवान नस्ल है वो जिन्हें हम बिस्तरी का सही इस्लामी तरीका मालूम नहीं है, जो इस्लामी तरीके के मुताबिक बीवी से हम बिस्तरी नहीं करते हैं, वो बहुत से ऐसे नुकसानात उठाते हैं कि जिनका उन्हें पता नहीं होता है कि अगर वो तरीका जान लें कि तरीका क्या है बिस्तरी करने का, तो कभी भी वो ऐसे जो है नुकसानात उन्हें नहीं उठाने पड़ेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ख़ास है, तो ये वीडियो आखिर तक लाजमी देखिएगा। ख़वातीन व हज़रात, मुबाशरत यानी सोहबत या जमा करना सुन्नत और कारे सवाब का काम है। कुरान मजीद में रब अज़्ज़ा व जल फरमाता है, तो जब उनसे सोहबत करो और तलब करो जो अल्लाह ने तुम्हारे नसीब में लिखा हो। और हदीस पाक में आया है कि तुम में से अपनी बीवी के साथ मुबाशरत करना भी सदका है। इमाम गज़ाली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब कभी मुबाशरत करें तो नीयत सिर्फ मज़ा लेने या शहवत की जो आग है वो बुझाने की ना हो, बल्कि नीयत ये रखो कि ज़िना से बचोगे और औलाद जो है वो हमारी नेक पैदा होगी। अगर उस नीयत से मुबाशरत करेंगे तो सवाब पाएंगे। मुबाशरत से पहले वज़ू कर लें, उसके बहुत से फ़ायदे हैं। और मुबाशरत से पहले खुशबू लगाना सुन्नत है। खुशबू जमा और असबाब जमा में मददगार है। मर्द को चाहिए कि अपनी बीवी पर जानवर की तरह ना करे। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मर्द अपनी बीवी के साथ उसको बहलाने के लिए उसके हाथ पकड़ता है तो अल्लाह अज़्ज़ा व जल उसके लिए एक नेकी लिख देता है। जब मर्द मुबाशरत से अपनी औरत के गले में हाथ डालता है, उसके हक़ में 10 नेकियां लिख दी जाती हैं। और जब औरत से जमा करता है तो दुनिया और जो कुछ उसमें है उन सबसे बेहतर है। जब दुल्हा और दुल्हन कमरे में जाएं और तन्हाई हो तो बेहतर है कि सबसे पहले दुल्हा और दुल्हन 2 रकत नमाज नफल शुक्राने के अदा कर लें। अगर दुल्हन हैज़ की हालत में हो तो नमाज ना पढ़े, लेकिन दुल्हा जो है वो ज़रूर पढ़े। सोहबत से पहले खुद बेचैन ना हो जाएं, अपने आप पर पूरा इत्मीनान रखें। जल्दबाजी नखरे, पहले बीवी से प्यार भरी गुफ्तगू करें, फिर बोसो किनार के ज़रिए उसे मुबाशरत के लिए आमादा करें। उस दौरान दिल ही दिल में ये दुआ पढ़ें, बिस्मिल्लाहिल अलीयुल अज़ीमी अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। उसके बाद जब मर्द औरत सोहबत का इरादा कर ले तो बरहना होने से पहले 1 मरतबा सूरे इखलास जो है उसको पढ़ लें। सोहबत हमेशा तन्हाई में करें और ऐसी जगह करें जहां किसी की अचानक आंख खुलने का ख़तरा ना हो। उस वक़्त कमरे में अंधेरा कर लें, रोशनी में हरगिज़ जो है वो हम बिस्तरी ना करें। बीवी का हाथ पकड़कर मकान के अंदर ले गया और दरवाज़ा बंद कर लिया और लोगों को मालूम हो गया कि मुबाशरत करने के लिए ऐसा किया है, तो ये मकरूह है। जहाँ पर कुरान शरीफ की कोई आयत किसी चीज़ पर लिखी हुई है, अगरचे ऊपर शीशा वगैरह भी हो, जब तक उस पर कपड़े का गलाफ ना डाल लो, वहाँ सोहबत करना या बरहना होना बेअदबी है। जो बच्चा समझता हो और दूसरों के सामने बयान कर सकता हो, उसके सामने सोहबत करना मकरूह तहरीमी है। किसी की 2 बीवियाँ हो तो एक बीवी से दूसरी बीवी के सामने सोहबत करना जायज़ नहीं है। इसके अलावा नशे की हालत में
مباشرت نہ کریں ورنہ ریومیٹک پین نامی بیماری جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہے اور اولاد اپاہج، لولی اور لنگڑی جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہے۔ صحبت کے وقت قبلے کی طرف منہ یا پیٹھ کرنا مکروہ و خلاف ادب ہے۔ اس بات کا ہمیشہ خیال رکھیں کہ جب بھی ہم بستری یعنی مباشرت کا ارادہ ہو تو یہ معلوم کر لیں کہ کہیں عورت حیض سے تو نہیں ہے۔ عورت سے صاف صاف پوچھ لیں۔ عورت کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اگر حیض میں ہو تو بلا جھجک اپنے شوہر کو اس کے بارے میں آگاہ کر دیں۔ اگر عورت حالت حیض میں ہو تو ہرگز مباشرت نہ کریں۔ ان ایام میں مباشرت کرنا بہت بڑا گناہ ہے۔ عورت اگر کسی پریشانی سے یا بیماری میں مبتلا ہو تو اس کی صحت کا خیال رکھیں، بغیر اس کے ہرگز مباشرت جو ہے وہ نہ کریں۔ اس کے علاوہ خواتین و حضرات، صحبت جو ہے وہ کھڑے نہ کریں، یا جانوروں کی یہ طریقہ ہے، اور بیٹھ کے بھی نہ کریں۔ یہ مرد اور عورت دونوں کے لیے نقصان دہ ہے۔ صحبت کے دوران گفتگو نہ کریں، ہمیشہ خاموش گوئی جو ہے وہ اختیار کریں۔ اعلیٰ حضرت علیہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ جماع کے دوران بات چیت کرنا مکروہ ہے۔ بچے کا گونگے یا توتلے ہونے کا خطرہ ہے۔ صحبت کے دوران مرد کسی دوسری عورت اور عورت کسی دوسرے مرد کا خیال جو ہے وہ ذہن میں نہ لائے۔ ایسا کرنا بہت بڑا گناہ اور زنا کرنے کے زمرے میں آتا ہے۔ صحبت کے بعد فوراً پانی نہ پئیں، کیونکہ اسے سانس کی بیماری ہونے کا خطرہ جو ہے وہ پیدا ہو جاتا ہے۔ صحبت کی باتیں دوستوں سے نہ کہیں، اس سے ناپسند فرمایا گیا ہے۔ سرکار دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کسی نے صحبت کی باتیں لوگوں میں بیان کی، اس کی مثال ایسی ہے جیسے شیطان مرد اور شیطان عورت سے ملے اور لوگوں کے سامنے ہی کھلے عام ہم بستری یا صحبت جو ہے وہ کرنے لگ جائے۔ اس کے علاوہ مباشرت کرنے کا جو طریقہ ہے وہ کیا ہے؟ شریعت اسلامیہ میں مباشرت کے لیے کوئی خاص وقت نہیں بیان کیا گیا ہے۔ نماز کے اوقات کے علاوہ دن اور رات کے ہر حصے میں صحبت کر سکتے ہیں۔ صحبت کے لیے سب سے بہتر وقت رات کا آخری حصہ ہے، کیونکہ رات کے پہلے حصے میں جو غذا ہے وہ آپ نے پیٹ بھر کر کھائی ہوتی ہے، اور بڑے پیٹ سے مباشرت کرنے سے صحت کو بہت نقصان ہوتا ہے۔ بھرے ہوئے پیٹ سے، یعنی اگر آپ کھانا کھاتے ساتھ ہی ہم بستری کرتے ہیں، اس سے آپ کو کیا کیا نقصانات ہوتے ہیں؟ انزال آپ کا جو ہے وہ جلدی ہو جاتا ہے، معدہ کمزور ہوتا ہے، ہاضمے کی قوت کمزور ہو جاتی ہے، جگر پر ورم آ جاتا ہے، شوگر کی بیماری ہو جاتی ہے، اولاد کند ذہن پیدا ہوتی ہے۔ رات کے پہلے حصے میں صحبت کرنا مکروہ ہے، کہ صحبت کے بعد پوری رات ناپاکی کی حالت میں جو ہے وہ آپ کو سونا پڑے گا۔ بعض علماء نے شب جمعہ، جمعرات کی رات اور جمعہ کا دن مباشرت کرنا جو ہے وہ مستحب کہا ہے۔ اذان اور نماز کے وقت مباشرت نہ کریں، اس سے اولاد نافرمان جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے۔ ہر مہینے کی چاند رات، یعنی چاند کی 15ویں شب اور چاند کے مہینے کی آخری شب مباشرت کرنا مکروہ ہے۔ ان راتوں میں جمعہ کے وقت شیطان موجود ہوتا ہے۔ تو خواتین و حضرات، یہ تھے کچھ آداب ہم بستری کرنے کے جو ہم نے آپ کو آج کی اس ویڈیو میں بتائے ہیں۔ تو خواتین و حضرات، اگر آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی، ہمیں ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔